अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमद ऑनलाइन कुरान अकेडमी की क्लास में आपको खुश आमदीद। अगर आप भी ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम हासिल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे रब्ता करें और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलें शुरू करते हैं सबक नंबर 22 को। और सबक नंबर 22 की जो हमारी क्लास है, आज हम पढ़ेंगे दरूद इब्राहिमी। नमाज की जो क्लास है हमारी, तो अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो पहले उनको देखें ताकि आपको ये पता चले कि हमने किस अंदाज से नमाज को पढ़ना है सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ। क्योंकि इसमें ये होता है कि आप लोग जैसे पढ़ते हैं मजहूल तरीके से, तो मैंने चेंज होने का ख़तरा है, इससे उल्टा गुनाह मिलता है। यानी हमने नमाज पढ़नी अल्लाह ताला की इबादत के लिए, सवाब के लिए, लेकिन उल्टा हमें गुनाह मिलता है, तो नमाज का कोई फ़ायदा नहीं है। उम्मीद है कि आपने पिछली तमाम वीडियो देख ली होंगी, अगर नहीं देखी तो पहले उनको देखें। तो चलें शुरू कर लेते हैं दुरूद इब्राहिमी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा लाम ज़बर अल, लाम खड़ा ज़बर ला, अल्लाह हा मीम पेश हुम, अल्लाहुम मीम ज़बर मा, अल्लाहुम्मा صاد लाम ज़बर सल, लाम ज़ेर ली सल्ली, अल्लाहुम्मा सल्ली, आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, अला, अल्लाहुम्मा सल्ली अला। इस अंदाज से हमने पढ़ना है। आगे पढ़ लेते हैं। मीम पेश मु, हा मीम ज़बर हम, मुहम मीम ज़बर मा, मुहम्मा दाल वाव दो ज़ेर द्यूं, मुहम्मद्यूं वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वआ लाम खड़ा ज़बर ला, वअला। अब पीछे से पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन वअला। इस अंदाज से हमने पढ़ना है, अच्छे अंदाज से। हमजा खड़ा ज़बर आ, लाम ज़ेर ली आली, वअला आली। यहाँ पे अब मद भी करनी है हमने अच्छे अंदाज से। आगे पढ़ लेते हैं। मीम पेश मु, हा मीम ज़बर हम, मुहम मीम ज़बर मा, मुहम्मा दाल दो ज़ेर दिन, मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन। इस अंदाज से पढ़ना है। आगे पढ़ लेते हैं। काफ ज़बर का, मीम अलिफ ज़बर मा, कमा صاد लाम ज़बर सल, लाम या ज़बर लई सल्लई, ता ज़बर ता सल्लैता। अब पीछे से पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता। इस अंदाज से मुहम्मदिन, यहाँ पे एक फा होगा तो गुन्ना हमने करना है। आगे पढ़ लेते हैं। आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, अला,
حمزہ با زیر اب علائب را الف زبر را علائب را، یہاں مد بھی کرنی ہے اور یہاں با کلکلا بھی ہے۔ آگے پڑھ لیتے ہیں۔ ہا یا زیر ہی ابراہی میم زبر ما ابراہیم، آگے پڑھ لیتے ہیں۔ واو زبر و عین زبر ع وع لام کھڑا زبر لا وعلا حمزہ کھڑا زبر آ وعلا آ لام زیر لی وعلا آلی حمزہ با زیر اب را الف زبر را ابرا ہا یا زیر ہی ابراہی میم زبر ما ابراہیم وعلى آل ابراہیم حمزہ نون زیر ان نون زبر نہ ان کاف زبر کا ان کا حا زبر حا میم یا زیر می حمی دال میم دو پیش دم حمیدم میم زبر ما جیم یا زیر جی مجی دال دو پیش دن مجیدن وقف میں مجید۔ اب ہم پیچھے سے اچھے انداز سے پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آج ہم نے درود ابراہیمی کا ایک حصہ پڑھا، کل انشاءاللہ ہم دوسرا حصہ پڑھیں گے۔ اس کو آپ نے اچھے انداز سے مد بھی کرنی ہے، غنہ بھی کرنا ہے، اور یہ جو دیکھیں اب میم مشدد ہے تو یہاں پہ بھی غنہ، اور یہ نون مشدد ہے تو یہاں پہ بھی غنہ، ان کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ اکفا جو ہے یہاں وہاں پہ اکفا کا غنہ ہوگا، تو جہاں پہ مد ہے وہاں پہ مد آپ نے کرنی ہے۔ امید ہے آپ اچھے انداز سے اس کی مشق کریں گے، اور اچھے انداز سے نماز میں بھی آپ اس کو اپلائی کریں، اچھے انداز سے پڑھیں، تاکہ آپ جتنا اچھا ہو سکے اتنا پڑھیں، تاکہ آپ کوشش تو کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کو یہ لگے کہ آپ کوشش کر رہے ہیں، تو اس لیے آپ اچھے انداز سے پڑھیں۔ امید ہے آپ کو جو آج کی کلاس ہے وہ فائدہ دے گی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔